दो तीन दिन से एक वीडियो सर्कुलेट कर रही थी सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे। आप सबने देखी होगी, मैंने भी देखी और बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग थी। 2 दिन से मतलब मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान भी रहा हूँ, सोचता भी रहा हूँ कि मुझे इस पर बात करनी है तो मैं क्या बात करूँगा। तो एक बंदा अपनी मदर को हिट कर रहा था, आपने देखा होगा, अरसलान नाम का रावलपिंडी का। पुलिस ने उसको अरेस्ट कर लिया। और देखिए, पहली तो बात ये है कि सबसे पहले ना हम सबको इस चीज़ पे सोचना है कि इस तरह की चीज़ें होती क्यों हैं। मेरा ख्याल ज़ाती ये है कि शायद कहीं ना कहीं हम लोगों की प्रायोरिटीज़ बहुत बदल गई हैं और हम लोग सिर्फ उन चीज़ों पे फोकस करना शुरू हो गए जो हमें नज़र आती हैं चीज़ें, लाइक फिज़िकल बॉडी है, पैसे हैं, ये चीज़ें हैं, वो हैं, घर है, ये चीज़ें हैं, बिल्कुल मैटर करती हैं चीज़ें। लेकिन एक बहुत ज़्यादा पार्ट हमारी ज़िंदगी का वो है जो हमें नज़र नहीं आता है, इंटेंजिबल होता है, जैसे लाइक रिस्पेक्ट है, केयर है, दूसरों का के लिए एहसास है। तो ये चीज़ें बहुत कम हो गई हैं और मेरा हर गुजरते दिन के साथ उन चीज़ों पे यकीन बढ़ता हुआ जाता है कि यार ये चीज़ें जो होती हैं वो बड़ा मैटर करती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अपनी बात करता हूँ तो मैं ये बोलूँ कि जिस जगह पे आज मैं हूँ वो मुझे नहीं लगता कि मैं डिज़र्व करता हूँ अपनी एबिलिटीज़, अपनी हरकतों की वजह से। मतलब मैं क्या करता हूँ, कोई प्रॉपरली चीज़ें नहीं है उस तरह से, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, कोई इस तरह से नहीं है, लेकिन कोई ऐसी पावर है जिसने मुझे यहाँ पर फॉर्म करके रखा हुआ है और मुझे 110% यकीन है कि माँ बाप की दुआएं हैं। और मुझे शदीद डर लगता है कि अगर मेरे साथ वो दुआएं चली गई तो पता नहीं मेरा क्या होगा। ये मैं अपने दिल की बात आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले बहुत माजरत अगर उन माँ जी तक मेरा ये मैसेज जाता है तो उनसे, और हम दुआ कर सकते हैं आपके लिए और आपके बेटे के लिए कि अल्लाह उसको हिदायत दे और उसको पहचान होनी चाहिए, बल्कि हम सबको ये पहचान होनी चाहिए कि हमारे घर के अंदर चलती फिरती जन्नतें हमारे पास पड़ी हुई हैं और हम अगर उनका ख्याल नहीं रख सकते तो फिर हमसे बड़ा बदकिस्मत कौन होगा। देखें, आइडियल कंडीशंस तो नहीं होती, लेकिन हम सबको कोशिश करनी चाहिए, मैं भी करता हूँ, आपको भी करनी चाहिए। मैं आपको 2-3 प्रैक्टिकल ऐसी एग्जांपल्स देना चाहता हूँ जिससे मेरी लाइफ में बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें चेंज हुई। फॉर एग्जांपल बचपन की मैं बात करूँ, जैसे मैं लास्ट वीडियो में बता रहा था कि मैं बड़ा फजूल खर्च किस्म का, ज़िद्दी किस्म का बच्चा था। मैंने ज़िद कर दी, मुझे ये चाहिए, पैसे दे दें अपनी मदर से, अपने फादर से। तो सारी सी बात है, उस तरह के हालात नहीं होते थे। तो एक बार मैं अपनी माँ के साथ जा रहा था तो मैंने अम्मा जी को कहा कि मुझे पैसे, तो उन्होंने कहा बेटा मैं ना अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तुम्हें इतने पैसे दे दे कि तुम्हारी जो ये फजूल खर्चियाँ वगैरह पूरी होती रहें। तो अल्लाह ने सुन ली दुआ उनकी और मैंने बड़ी मरतबा अपनी माँ जी को कहा कि देखें ये आपकी दुआएं, अभी तक मतलब अल्लाह का बड़ा करम है। तो मैं ये समझता हूँ कि मतलब मुझसे ज़्यादा कॉम्पिटेंट लोग, मुझसे ज़्यादा अच्छे लोग, मुझसे ज़्यादा एजुकेटेड लोग जो हैं, अल्लाह ताला ने उनसे कहीं बेहतर रखा हुआ है और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। और ज़ाहिर सी बात है, माँ बाप की दुआएं हैं और मैं कहता हूँ उनको कि ये आपकी दुआओं की वजह से है। एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। अब देखें ये चीज़ें कितना मैटर करती हैं, मेरे लिए तो एटलीस्ट ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं और आप सबके लिए भी करती होंगी। और आप ज़रूर इन पे गौर किया करें कि कोई ऐसी फोर्स है जो आपके साथ साथ चलती है, जो दुआओं की सूरत में, मतलब उसमें कितनी प्योरिटी होती है। माँ बाप की दुआ से ज़्यादा किसकी दुआ प्योर हो सकती है? उनसे ज़्यादा आप के साथ सिंसियर कौन हो सकता है? तो उससे पूछे ना जिनके नहीं हैं। मतलब मैंने लोगों को रोते हुए देखा, मतलब वो कहते हैं यार हमें हमें माँ बाप हमें हमसे खिदमत नहीं हो सकी, हम उनका ख्याल नहीं रख सके। तो ये अल्लाह ताला की अता होती है कि अल्लाह ताला आपको अता करता है। दुआओं पे ना मेरा यकीन दुआओं पे इसलिए है कि व्हेन आई वाज इन लाइक 9th क्लास तो मेरे फादर को हार्ट अटैक हुआ और मुझे याद है मैं स्कूल जा रहा था और मुझे कोई होश नहीं है, मैं सारे रास्ते में रोता हुआ जा रहा था। तो मैं अपने दिमाग में ही सोच रहा था कि अल्लाह से मैंने दुआ की कि या अल्लाह मुझे थोड़ी सी बस मेरे फादर को टाइम दे दे, थोड़ा सा टाइम दे दे, ताकि जब मैं इस काबिल हो जाऊँ कि मैं इस बंदे की थोड़ी सी खिदमत कर सकूँ। अल्लाह ने भरपूर मौका दिया हुआ है, कोशिश पूरी करता हूँ, बाकी अल्लाह पे है। तो एक आखिरी एग्जांपल मैं देता हूँ आखिर पे, ये कि अभी अब ये पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है तो मैं कहीं और जॉब कर रहा था जहाँ मैं आजकल कर रहा हूँ, इससे पहले यू नो वेरी वेल।
تو آئی واز ایکسپیکٹنگ ان دا منتھ آف اپریل کہ فار ایگزامپل مجھے اگر ملنا ہے 1 لاکھ روپیہ مثال کے طور پر، تو مجھے ملا ہوگا 20,000. تو مجھے آج بھی وہ ٹائم وہ دن یاد ہے کہ میں اپنے فادر کو جو ہے وہ ایسے دبا رہا تھا، تو مجھے وہ سیلری کا ٹیکس آیا تو میں رک گیا. میرے فادر مجھے کہتے ہیں کیا ہوا تمہیں، کیوں رک گئے ہو؟ تو میں بڑا پریشان تھا، تو میں نے بولا ابو جی یہ ہوا ہے. تو میرے ابو نا ہنسنا شروع ہو گئے. تو میں نے یار یہ بابا جی کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے مجھے کہا بیٹا رزق اللہ دیتا ہے، آج میری بات یاد رکھنا، اللہ تمہیں اس سے کہیں زیادہ دے گا. اور مجھے 1% بھی یقین نہیں آیا، کیونکہ دنیا پوری میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے، حالات خراب ہے، مجھے پتہ ہے اگر میری جاب یہ بھی چلے گی تو میں کہاں جاؤں گا. لیکن آپ یقین کریں کہ ان 3-4 منتھس میں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وہ کام کرائے جو پچھلے میں 5 سالوں میں بھی نہیں کر سکا. اور میں جا کے پوچھتا ہوں، میں کہتا ہوں، میں اپنے ابو جی کو کہتا ہوں، اس میں بہت سارے لوگوں کا رول ہے، میرے ایک بڑے اچھے دوست ہیں، ان کا بڑا اچھا رول ہے، ان کے انیشیٹیوز ہیں، انہوں نے بہت کوآپریٹ کیا، لیکن ان میں سے ایک یہ فیکٹر بھی ہے. تو آئی ڈو بلیو کہ ان چیزوں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، ان چیزوں کی بڑی ورتھ ہوتی ہے، ہمیں ان پہ غور کرنا ہے اور ہمیں ان کی خدمت کرنی ہے. لالچ کے لیے نہیں یار، لالچ کے لیے نہیں، اس لیے کہ وہ بندے ڈیزرو کرتے ہیں، انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم ان کی اولاد ہیں، ہمیں ان کی خدمت کرنی ہے. جتنی کر سکتے ہو کر لو، اللہ تعالیٰ ریٹرن میں پھر ملٹیپلائی کر کے دیتا ہے. تو آخر پہ یہی ہے یار کہ آپ لوگ جتنے جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں، میرے کولیگز ہیں، جو میرے فرینڈس ہیں، ایک تو ہم سب لوگوں کو آگے آنا چاہیے، پازیٹیوٹی کو پروموٹ کرنا چاہیے اور اچھا میسیج دینا چاہیے، اور سب سے بڑھ کے ہمیں خود اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے. میں نے یہ ایکسپیرینس کر کے دیکھا ہے، اپنے ماں باپ کے پاؤں کو ایک بار ہاتھ تو لگا کے دیکھو یار، ان کو چوم کر تو دیکھو اپنے ماں باپ کے پاؤں کو، نہیں ملنے والا ایسا سکون. ٹھیک ہے، اکثر اگر میں یہ کرتا ہوں تو میرے اکثر بہن بھائی کہہ رہے ہوتے ہیں تم نا یہ کر رہے ہو، ان کو خوش کر رہے ہو. میں نے کہا ہاں یار میں یہی کر رہا ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے. تو بتائیں لوگوں کو، ان کو فیل کریں اپنے ماں باپ کو کہ آپ ان کا خیال رکھتے ہیں، ان سے پوچھیں. ان کو کچھ نہیں چاہیے ہوتا، ان کو کچھ بھی نہیں چاہیے. مطلب مجھے یاد پڑتا ہے نا پورے دن میں کام کر کے جب اپنی ماں کو میں فون کرتا ہوں، ان سے بات کرتا ہوں، ان سے یہ پوچھتی ہیں کھانا کھایا تم نے، طبیعت تو ٹھیک ہے نا. وہ کچھ نہیں پوچھتی تم نے کتنے پیسے کمائے، کیا خرچہ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں. کھانا کھایا تم نے. تو یار ان جیسی ہستیاں کہاں ملنے والی ہیں ہم لوگوں کو. ٹھیک ہے، تو کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا وہ ہمت بھی دے، حوصلہ بھی دے. اور اینڈ پہ میں 2 آخری باتیں، ایک تو ان ماں جی سے دوبارہ معذرت دل سے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صبر دے، اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کو جو ہے نا وہ سیدھا راستہ دکھائے، اور اس کو عقل دے، اس کو اتنی عقل دے، اس کو سمجھ آئے کہ وہ کیا کیا اس نے. اور دوسرا اس بندے کو میں سلیوٹ کرنا چاہتا ہوں جو پولیس آفیسر تھے، جو ان کے گھر میں گئے ہوں، وہ ماں جی کے پاؤں میں بیٹھے ہوئے تھے. اتنا سکون. آپ نے وہ پکچرز دیکھی ہیں، وہ پولیس والے جو میرے خیال میں ASP یا SSP صاحب ہیں، مجھے یا SHO صاحب ہیں، مجھے نہیں پتا ان کا، لیکن انہوں نے وہ نا کمی کہیں نہ کہیں اس کمی کو پورا کیا ہے جو کچھ ہوا ہے. تو تھینک یو سو مچ. آپ ضرور مجھے بتایا کریں، میں غلطیاں کر جاتا ہوں، لیکن میں اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں